काबा दे रब दी कसम ऐसी पीरां दे प्यो। इसी वीडियो में मैं आपको अभी 100 पुश निकाल के दे देता हूँ, कोई पीर 50 निकाल दे। इसी तरह वो औरत के या मर्द उसके जिस्म से खुशबू निकलेगी, वो जन्नात सूंघते हैं, वो मुझे बताते हैं इसके साथ ये मसला है। मेरे पास 6 जन्नात हैं जी। इनकी नेशनलिटी फ्रांस की है, 2 शादियां हैं और माशाल्लाह 22 बच्चे हैं। असल में जो मेरे साथ बुजुर्ग है ना, इनका नाम है सैयद आजिज मासूम शाह। पर्दा फरमा चुके हैं? नहीं, नज़र नहीं आते, इनकी एज भी माशाल्लाह काफ़ी है। तो इसी तरह बाबा जी कहते हैं बेटा इधर तेरी पढ़ाई की कदर नहीं है, तो इसलिए एक मखसूस सा टोकन रख ले। अरबपति इंसान हूँ, ये बैठे हैं मेरे मरीद, ये मलेदार हैं, उनको पता है। करोड़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैंने कलमा ठीक पढ़ा जी। कोई पीर आपको अल्लाह और अल्लाह के रसूल का वास्ता आप बैठाएं, अगर वो 100 अंडा भी पी जाए तो मैं लोगों को अपना मुंह दिखाना छोड़ दूंगा, महफिलों में बैठना छोड़ दूंगा, अस्ताने में आना छोड़ दूंगा। अगर मैं 100 अंडा ना पीऊँ, मैं 150 अंडा ना पीऊँ, मुझे सरेआम खुलेआम उधर आप जूतियाँ मारें। मुख्तलिफ आस्थानों पे ख़वातीन जाती हैं, दरबारों पे जाती हैं, कब्रों पे दुआएं मांगती हैं, ऐसा करना जायज़ नहीं। आपके आस्थाने पे भी ख़वातीन हैं और नकाब के बगैर हैं। वतन अजीज़ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में शायद इतने डॉक्टर्स ना हो जितने पीर साहबान हैं। हर इंसान इनको अपना मुद्दावा बताता है और ये फिर उनका हल कुरानी आयात से बताते हैं। लेकिन ये जो ऊपर इतनी गुड़ियाँ हैं, प्लास्टिक की गुड़ियाँ, कपड़े लटके हुए हैं, ये क्या है सर? तो वो समझ लो कि जैसे आपने एक बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी है ना, कि आपको कोई गोली से महफूज रहेंगे, इसी तरह फिर आप जादू से महफूज रहेंगे। कोई अमल, कोई पीर, कोई जादूगर अगर करता है तो उस पे नहीं जाएगा, वो इस गुड़िया पे आएगा। गुड्डी उसके साथ हम लटकाते हैं, बांधते हैं, फिर कुरानी आखिरी सूरत फलक, सूरत नास, सूरत अखलास पढ़ते हैं, पढ़ के हम वो बार बांध देते हैं। मैंने इकरारुल हसन को मेरा रब गवाह है कि मैंने उसे 101 फ़ोन किया, खाली मैंने नहीं किया, मेरे मरीदों ने भी किया है। नहीं आए, अल्लाह की कसम नहीं आए। आप मेरे अंदरूनी हालात बताएंगे, बीमारियां बताएंगे? मैं बताऊंगा, मैं आपको वो बात बताऊंगा कि आप इधर मेरे मरीद होकर जाएंगे। ये जो जितने पीर हैं, इन्होंने अपने मरीदों को इतने प्रेशर में रखा होता है, इतने प्रेशर में रखा होता है, वो बेचारे बात नहीं कर सकते। और कोई भी पीर, मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, वो सब ढोंग है, झूठ है, बेईमानी है। उनके साथ बिल्ली का बच्चा भी नहीं है। अगर है तो फिर बैठे ना, उसके कोई पीर, उसका कोई मरीद है, अगर उसे गुस्सा है तो वो बिठा ले अपने पीर को, किसी मैदान में बिठा ले ना। कि मैं कसम खाता हूँ कि बीमारी अल्लाह ने पैदा नहीं की, शुगर अल्लाह ने पैदा नहीं की, एड्स अल्लाह ने पैदा नहीं की, और कहीं ब्लड प्रेशर अल्लाह ने पैदा नहीं किया। पीर ऐसे भी कहते हैं, पीर साहब आपने नमाज नहीं पढ़ी, तो कह रहे हैं मैं मदीने नमाज पढ़ के आया। काबा के रब की कसम है, झूठ बोलते हैं। नमाज अगर माफ़ी होती, नमाज में अगर माफ़ी होती तो नबी पाक सल्लम को होती। ठीक है, उन्होंने अपनी बेटी को कहा था कि अपने मालों से बख्शी जाएगी, मेरे पे तो को उम्मीद ना रखना। ठीक है, ये सही दीन है, इसको दीन कहते हैं। लेकिन ये बातें वो क्यों नहीं करते? इसलिए नहीं करते कि दुकानें बंद हो जाएंगी। दुकानें बंद हो, ये मजदूरों के साथ दिहाड़ियाँ लगाएं। अल्लाह की कसम, इनके गले बंद हो जाएंगे, दिहाड़ियाँ लगाएंगे मजदूरों के साथ। हकीम लुकमान अलैहिस्सलाम करते थे, तो वो ही आगे तरीका चलते चलते बुजुर्गों ने मुझे बताया, वो लौंग है, वो दालचीनी है, वो कलवंजी है, वो सौंफ है, वो अजवैन है। इन चीज़ों पे हम दम करते हैं, 7-5 मस्जिद का पानी देते हैं। अल्लाह के हुक्म से आज तक मेरे घर में कोई ऐसा इंसान नहीं आया जिसने कहा है कि तूने ये फ्रॉड किया है, धोखा किया है, झूठ बोला है। निगाहे वली में वो तासीर देखे, बदलती हज़ारों की तकदीर देखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ वसीम हाशमी, आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट एक्सक्लूसिव। वतन अजीज़ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में शायद इतने डॉक्टर्स ना हो जितने पीर साहबान हैं। एक पीर साहब मेरे साथ बैठे हैं और ये मैं जुर्रत करके बोल रहा हूँ क्योंकि लोगों का इतना ईमान नापुख्तगी के आलम में है कि थोड़ी सी तकलीफ़ होती है या तो वो डॉक्टर के पास चले जाते हैं या ऐसे नाम नहाद पीरों के पास चले जाते हैं जो उनसे पैसे भी लेते हैं और उनको सीधा रास्ता भी नहीं दिखाते। मेरे साथ आज की जो मेहमान शख्सियत है, इनका नाम है पीर खुर्रम अली खान। रावलपिंडी में ये अंदरून रावलपिंडी में रहाइश पजीर हैं और इनके आस्थाने पे दुनिया आती है, इनको कोपन देती है और कोपन पे हर इंसान इनको अपना मुद्दावा बताता है और ये फिर उनका हल कुरानी आयात से बताते हैं। इनकी नेशनलिटी फ्रांस की है, 2 शादियां हैं और माशाल्लाह 22 बच्चे हैं। काफ़ी बीमारियों का इलाज भी करते हैं। अगर मैंने सारी बातें मैंने कर ली तो पीर साहब से कौन बात करेगा? मज़ीद बातें पीर साहब से करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। पीर साहब, सबसे पहले तो बेहद शुक्रिया। मैं जब आपके आस्थाने पे आया तो मुझे अंदर दाखिल होती ख़वातीन का एक अलग
ग्रुप नज़र आया, मर्द हजरात का अलग आया, ये अच्छी बात है। लेकिन ये जो ऊपर इतनी गुड़ियाँ हैं, प्लास्टिक की गुड़ियाँ, कपड़े लटके हुए हैं, ये क्या है सर? ये जिसके साथ काला इलम का होता है ना जी मसला, तो उसकी हम कमीज़ मंगाते हैं, उस कमीज़ के ऊपर हम जैतून के तेल के छट्टे लगाए और उसके ऊपर नक्श बनाया, तो वो हम लटका देते हैं बाहर अच्छा। कि दोबारा उसके ऊपर जादू ना हो सके। तो दूसरी बात रह गई जो पुतला है, पुतले का ये होता है कि आपके ऊपर अल्लाह ना करे या किसी औरत पे मर्द पे काला इलम है, तो उसके हम नाखून और बाल मंगाते हैं, तो अच्छा। उसके साथ जो होती है ये गुड्डी, उसके साथ हम लटकाते हैं, बांधते हैं, फिर कुरानी आखिरी सूरत फलक, सूरत नास, सूरत अखलास पढ़ते हैं, पढ़ के हम वो बार बांध देते हैं। तो वो समझ लो कि जैसे आपने एक बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी है ना, कि आपको कोई गोली से महफूज रहेंगे, इसी तरह फिर आप जादू से महफूज रहेंगे। कोई अम्बल, कोई पीर, कोई जादूगर अगर करता है तो उस पे नहीं जाएगा, वो इस गुड़िया पे आएगा, उसको नुकसान नहीं होगा, वो इस गुड़िया पे होगा। लेकिन ये दिखाना लाजम है कि लोगों को अपनी तरफ माइल करने का ये तरीका तो नहीं है। नहीं, आप मुझे किसी तरह आजमा लें, अच्छा। किसी तरह आजमा लें। जो पीर साहबान होते हैं, हमने बचपन में देखे हैं कुछ ऐसे पीर साहबान, वो सिर्फ दम करते हैं, वो कहते हैं आपने सिर्फ कुरान पढ़ना है, नमाज पढ़नी है, वो चीज़ें ये नहीं बताते जो आज मैं पहली बार देख रहा हूँ। असल में जो मेरे साथ बुजुर्ग है ना, इनका नाम है सैयद आजिज़ मासूम शाह। पर्दा फरमा चुके हैं। नहीं, नज़र नहीं आते, इनकी एज भी माशाल्लाह काफ़ी है। तो ये मिस्र के रहने वाले हैं, जो मिस्र का दौर खुलाफा था उधर के रहने वाले हैं। तो ये होते थे मेरी वालदा के साथ। तो उन्होंने कहा बेटा ये जितने भी इधर है ना लोग, ये सब ये ठप्पों वाले तवीज़ दे दिए और कुछ चीज़ें दे दी, ये झूठ है, मकार है और बेईमानी है। इस तरह इंसान ठीक नहीं होता। ठीक करने के फिर कुछ तरीके हैं, उस तरीके से ठीक होगा। तो वो फिर इसलिए ये जो है सारा है। आप भी अपने मुरीदों से बकरे मांगते हैं, ज़ाफ़रान के लिए लाखों रुपया मंगवाते हैं। ये सामने बैठे हैं जी, सिर्फ मेरी टोकन फ़ीस है, वो भी इसलिए रखी है कि रश होती है बहुत ज़्यादा। तो जैसे आप वलीमे में जाएँ ना, तो उसकी रोटी की कदर नहीं होती, प्लेट भरी उधर फेंक दी, इधर से भरी उधर फेंक दी, क्यों? कि वो फ्री का होता है, ठीक है। तो इसी तरह बाबा जी कहते हैं बेटा इधर तेरी पढ़ाई की कदर नहीं है, तो इसलिए एक मखसूस सा टोकन रख ले। जैसे आप होटल में जाते हैं तो कितने अदब से बैठते हैं, तो फिर आप खाना मंगाते हैं, तो वो खाने का एक एक ज़रा भी खाते हैं, क्यों? कि आपने पैसे देने हैं। तो जब मैं या आप किसी वलीमे पे जाएंगे तो उधर रोटी की कदर नहीं करेंगे, ज़ाया करेंगे। मुझे पता है ये फ्री है, खीर की प्लेट भरी फेंक दी, दूसरी बार ली, चावलों की बार ली फेंक दी, तीसरी बार ली, कदर नहीं है ना, फ्री है। तो इसलिए बाबा जी ने कहा था कि बेटा ये पढ़ाई की कदर नहीं होगी, इसके लिए आप मखसूस एक टोकन रखो कि वो इंसान आए जिसके ऊपर कोई जादू नज़र बंदिश है। तो वो टोकन इसलिए रखा है। वैसे मैं अल्हम्दुलिल्लाह अरब फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं। जी अरबपति इंसान हूँ। ये बैठे हैं मेरे मरीद, ये मल्लेदार हैं, इनको पता है करोड़पति। सुनने में ये भी है कि खुर्रम अली खान साहब जो हैं 2.5 मन गोश्त खाते हैं, 1000 अंडे कच्चे पीते हैं, इस बात में कितनी सदाकत है? ये आपने अब बात किया मेरे दिल की। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैंने कलमा ठीक पढ़ा जी। कोई पीर आपको अल्लाह और अल्लाह के रसूल का वास्ता आप बैठाएं, अगर वो 100 अंडा भी पी जाए तो मैं लोगों को अपना मुंह दिखाना छोड़ दूंगा, महफिलों में बैठना छोड़ दूंगा, आस्ताने में आना छोड़ दूंगा। अगर भी मैं पीऊंगा, आप किसी बहुत बड़ा दावा कर रहे हैं। मैं किसी जगह पे बैठाएं, आप किसी स्टेडियम, किसी पार्क, किसी चौराहे में, अगर मैं 100 अंडा ना पीऊँ, मैं 150 अंडा ना पीऊँ, मुझे सरेआम खुलेआम उधर आप जूतियाँ मारें। लेकिन एक शर्त है, कोई बहुत पहुंचा हुआ पीर सामने टक्कर में आए, वो बैठे, वो सिर्फ 100 पिए, उससे पहले मैं आपको। पहुंचे हुए बुजुर्ग की फिर क्या अलामात होनी चाहिए, कौन होना चाहिए? पहुंचे हुए बुजुर्ग तो वो होते हैं ना जी, देखें सबसे पहले जो नमाज ना छोड़े, पंजगाना नमाज पढ़े, पहला। दूसरे नंबर पे वो सूरत फलक, सूरत नास, सूरत अखलास का दर्स दे। तीसरे नंबर पे वो खुद फिटनेस में हो। अच्छा, आपकी उम्र मुबारक क्या है? मेरी 50 साल है। 50 साल है, माशाल्लाह यंग है आप जी अल्हम्दुलिल्लाह, देख लें इसीलिए 22 बच्चे। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप ये जो लोग हैं जिनके, जब भी किसी के पास जाओ, जब भी आप किसी के पास जाओ, तो पहले जाके उस बुजुर्ग, उस पीर में ये देख लो कि वो खुद भी उस फिटनेस में है या नहीं है। मिसाल के तौर पे आप सेहत के लिए जाते हैं तो पता लगे बावे और अंधी अपनी सेहत कोई नहीं, तो इलाज ਤੁਹਾਡਾ कर रहे हैं, आपको गोडियां गिडियां तो बैठा है, तो मरीज़ों का कहना तुसी ठीक हो जाओ। तो जब भी किसी के पास जाओ तो आपने सबसे पहले ये देखना है कि उसकी अपनी सेहत है। अगर औलाद के लिए जाते हो तो देखो बावे की। अगर एक पीर साहब की उम्र 60-70 साल है, बुजुर्गी की आलम में, तो उस वक्त वो जवानी वाली कुव्वत तो नहीं होगी ना उनके पास? होगी। जब सैयद आजिज़ मासूम शाह मेरे पास आए थे तो इन्होंने एक वादा किया था कि मैं कसम खाता हूँ कि बीमारी अल्लाह ने पैदा नहीं की, शुगर अल्लाह ने पैदा नहीं की, एड्स अल्लाह ने पैदा नहीं की, और कहीं ब्लड प्रेशर अल्लाह ने पैदा नहीं किया। आपके कितने बच्चे हैं? माशाल्लाह मेरे 4 बच्चे। कभी ज़िंदगी में सोचा आपने कि रेत के ज़रे जितना उससे नुकसान हो?
نہیں سوچا، میں نے بھی نہیں سوچا، انہوں نے بھی نہیں سوچا. تو جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے وہ کیسے کہے گا کہ اس کو نقصان ہو؟ ہماری اپنی حرکتیں ہوتی ہیں، ہم ادھر سے کچھ کھا لیا ادھر سے کچھ کھا لیا. جب بزرگ میرے پاس آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا بیٹا 6 چیزیں اپنے گھر سے نکالنی ہیں. میں اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں اس میں چینی تھی، ڈالٹا تھا، سلور کے برتن تھے، اس کے بعد چائے تھی، بوتل پیپسی. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں چائے نہیں پیتا، چائے پیتے ہی نہیں آپ؟ میرا رب گواہ ہے کہ میں چینی، ہاں کسی کے گھر سے کوئی حلوہ آ جائے اس کی میں قسم نہیں کھاتا، لیکن میرے گھر میں کوئی چینی نہیں ہے، کوئی چائے نہیں ہے، کوئی ڈالٹا نہیں ہے، کوئی مٹھائی میں کھاتا ہی نہیں ہوں. یہ میرے مریدوں کو گواہ ہیں، پوچھ لیں. یہ کیک لے کے آتے ہیں، میں نے کبھی نہیں کھایا. تو صحت انسان کی اپنے تک ہوتی ہے. میں بھی آپ کو ادھر اسی ویڈیو میں آپ کو ابھی 100 پش نکال کے دے دیتا ہوں، کوئی پیر 50 نکال دے، ٹھیک ہے، میں پروف دوں گا نا، میرے پاس جنات ہیں. چلیں پروگرام کے آخر میں آپ سے پش اپ نکلواتا ہوں تھوڑے سے، تاکہ لوگوں کے جو ابہام ہیں وہ دور ہو جائیں. میں یہ نہیں کہہ رہا میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، لیکن جو باتیں آپ کر رہے ہیں ابھی، تو آپ کے پاس نہ انڈے ہیں نہ گوشت ہے کہ میں کہوں کہ آپ وہ کچا گوشت بھی کھائیں اور انڈے بھی پئیں. تو پش اپ ہم بات میں نکالیں گے. شریعت کے مطابق مجھے بتائیے گا، مختلف آستانوں پہ خواتین جاتی ہیں، درباروں پہ جاتی ہیں، قبروں پہ دعائیں مانگتی ہیں، ایسا کرنا جائز ہے؟ نہیں. آپ کے آستانے پہ بھی خواتین ہیں اور نقاب کے بغیر ہیں؟ میں یہ لوگ گواہ ہیں کہ میں نے آج تک کسی کو، عورت کو ایسے انگلی بھی نہیں لگائی. میں یہ نہیں کہہ رہا سر، اللہ تعالیٰ میری بات کو سمجھیے گا. اگر خواتین آتی ہیں آستانوں پہ، نقاب ہونا چاہیے؟ نقاب ہونا چاہیے، لازمی ہونا چاہیے. اور میں ان کو سب کو کہتا ہوں، آگے کوئی نہ کرے تو یہ میرا نہیں. اب دیکھیں میری گدی کدھر لگی ہے، یہ عورتیں کدھر بیٹھی ہیں، وہ میں نے کسی کونے میں نہیں لگائی، کسی گٹھ میں نہیں لگائی. میں کبھی کسی کو یہ نہیں کہتا کیلے کے لے آؤ. مرد ادھر بیٹھے ہوتے ہیں، یہ سب گواہ ہیں. عورتیں ایک ایک آتی ہیں. ابھی بھی آپ جب آئے ہیں تو وہ پیر صاحب خود کہتی ہیں میں پیر نہیں ہوں، ادھر کافرستان کی طرف. تو وہ کہتی تھی میں خود علاج کرتی ہوں، لیکن میں آ گئی ہوں جادو میں. میرے پاس 6 جنات ہیں جی. آپ کے پاس اس وقت بھی ہیں 6 جنات ہیں. وہ میں چیلنج کرتا ہوں، میں پورے میں نہیں دیکھنا چاہتا ہوں، میں آپ کو جواب دیتا بالکل ہیں، ہوں گے آپ کے پاس. تو جب آپ کے پاس کوئی مرید آتا ہے کیسے چیک کرتے ہیں؟ میں ان کے ہاتھ میں ایک لاچی رکھتا ہوں جی. الائچی رکھتے ہیں؟ الائچی رکھتے ہیں. ایک ہاتھ میں پھٹکڑی رکھتا ہوں، تھوڑا سا ان کے ہاتھ میں عطر لگاتا ہوں، اور میں ان کو بولتا ہوں آپ سورۃ فلق پڑھو، سورۃ ناس پڑھو، سورۃ اخلاص پڑھو. جس کو نہ آتی ہوں پھر اسے میں کہتا ہوں تیسرا کلمہ پڑھ. وہ بھی نہیں آتا تو میں کہتا ہوں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتا رہے. تو دیکھیں ایک ہانڈی ہوتی ہے نا، ہانڈی ایک بے زبان چیز ہے، لیکن اس کے اندر جو پکتا ہے وہ سب کو بتاتی ہے. میرے اندر نہاری پاک رہی ہے، پائے پاک رہے ہیں، چنے پاک رہے ہیں، وہ پورے علاقے کو بتائے گی. اسی طرح جب آپ لاچی ہاتھ میں رکھتے ہیں نا، تو آپ کی باڈی کے اندر کیا پاک رہا ہے وہ لاچی بتائے گی کہ آپ کے ساتھ کیا ہے، جادو ہے، نظر ہے، بندش ہے، اثر نظر آ جاتا ہے. جی ہاں، وہ اس کی باڈی کو پتہ چلتا ہے. ہمیں خوشبو آتی ہے، جیسے ہانڈی خوشبو چھوڑتی ہے نا اپنے پکانے کی، اسی طرح وہ عورت کے یا مرد اس کے جسم سے خوشبو نکلے گی. وہ جنات سونگتے ہیں، وہ مجھے بتاتے ہیں اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہے. ابھی میں ایگزامپل میرے پہ آپ کرتے ہیں، میرے ایک ہاتھ میں پھٹکڑی، دوسرے میں الائچی آ جاتی ہے. آپ میرے اندرونی حالات بتائیں گے، بیماریاں بتائیں گے؟ میں بتاؤں گا، میں آپ کو وہ بات بتاؤں گا کہ آپ ادھر میرے مرید ہو کے جائیں گے. چلیں میں ابھی آپ سے ہم باتیں کریں گے، اس کے بعد یہ بھی ایک ایکسپیریمنٹ لازمی کریں گے، کیونکہ دیکھیں آپ نے جو دعوے دائر کیے ہیں یہ معمولی نہیں ہے. جب میں نے سنا تھا کہ 2.5 من گوشت، 1000 انڈے، 50 سال کی عمر ہے، ایک ہیومن باڈی کیسے برداشت کر لیتے ہیں؟ کر لیتا. اچھا میں یہ جنات بھی کھاتے ہیں؟ جی جنات کھائیں گے نا. آپ نہیں کھاتے؟ نہیں میں دیکھو آپ ادھر کتنے بندے بیٹھے ہیں، اگر میں کھانا منگاؤں گا تو کتنے لوگوں کا منگاؤں گا؟ 10-12 کا. تو ظاہری بات ہے میرے ساتھ جو چیزیں ہیں تو وہ اپنے حساب سے منگائیں گی نا، وہ کھائیں گے. اور کوئی بھی پیر، میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں وہ سب ڈھونگ ہے، جھوٹ ہے، بے ایمانی ہے. ان کے ساتھ بلی کا بچہ بھی نہیں ہے. اگر ہے تو پھر بیٹھے نا. آپ دوسروں کو پھر کیوں غلط کہہ رہے ہیں؟ اگر آپ دیکھیں آپ اچھا کام کر رہے ہیں، آپ چیلنج ان کو کرتے ہیں، اب ان کو چیلنج تو کر سکتے ہیں لیکن غلط تو نہیں کہہ سکتے. غلط اس لیے میں کہتا ہوں کہ میں نے جتنے پروگرام لوگوں کے سنے ہیں انہوں نے جھوٹ بولا ہے. ایک نے بولا تھا جی جنات ہڈیاں کھاتے ہیں. میں اس چیز کی کلمہ پڑھتا ہوں کہ جنات ہڈی نہیں کھاتا. اکثر جو پیر بنے ہوتے ہیں آستانوں پہ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں قبرستان میں جائیں، رات کی تاریکی میں جانا ہے، تاک راتوں میں جانا ہے، وہاں پہ آپ نے یہ پھینکنا ہے، گوشت پھینکنا ہے، کچا گوشت پھینک کے پیچھے نہیں دیکھنا، آیت الکرسی پڑھتے ہوئے بھاگتے واپس آنا ہے. ان باتوں میں کتنی صداقت ہے؟ اور رات کے اندھیرے میں جو پیر صاحبان چلے کاٹتے ہیں وہاں پہ قبرستانوں میں جا کے، قبروں میں بیٹھ کے، آیا کیسے کرنا چاہیے؟ یہ جھوٹ ہے جی، یہ سب بیکار ہے. یہ کالا جادو کرنے والے ہوتے ہیں. یہ کالا جادو ادھر میں کہتا ہوں کہ کوئی کالا جادو والا بھی نہیں ہے. یہ بھی لوگوں کو انہوں نے خوف میں رکھا ہے. اگر کوئی کالا جادو کرتا ہے، یہ میں ریکارڈ میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے کعبہ کے رب کی قسم ہے، جو بھی آپ کے پاکستان کا مشہور کالا جادو والا ہے مجھے لے کے جائیں، وہ جو کہے گا بشرطے وہ پاک چیز ہو میں کھاؤں گا. بنگالی بابا، ڈھاکے والا بابا، کوئی بابا جی آپ مجھے ایک دفعہ بٹھائیں اور میں کعبہ کے رب کی قسم کھاتا ہوں، اور قسم اس لیے کھاتا ہوں کہ میں سچ ہوں، میرے میں حق ہے. آپ اس کو میرے سامنے بٹھائیں
میں اپنے مریض لے کے جاؤں گا، وہ اپنے مریض لے کے جائے. آپ جس طرح بشرطِ چیز پاک ہو، وہ جس طرح کی دے گا میں کھاؤں گا. یہ سب جھوٹ ہے. لوگوں کو خوف میں رکھنا، ٹھیک ہے، لوگوں کو پریشر میں رکھنا. یہ جو جتنے پیر ہیں انہوں نے اپنے مریدوں کو اتنے پریشر میں رکھا ہوتا ہے، اتنے پریشر میں رکھا ہوتا ہے، وہ بیچارے بات نہیں کر سکتے. خرم صاحب، اس میں ایک یہ بھی بات دیکھنے میں آئی ہے، پاکستان کے جنوبی پنجاب میں زیادہ تر جو پیر صاحبان ہیں، سندھ میں بھی پیر صاحبان ہیں، اربوں خربوں کی جائیدادیں ہیں. جائیداد آپ کی بھی ہے، لیکن وہ جو جن کی جائیدادیں ہیں وہ یہ کام نہیں کرتے. وہ کوئی اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں، کوئی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. جب وہ آتے ہیں تو جو مرید ہوتے ہیں وہ آگے جھک کے آگے سے ملتے ہیں، پاؤں کو چوم رہے ہوتے ہیں. ایسا کرنا چاہیے. اگر سجدہ جائز ہوتا نا جی تو بیوی اپنے خاوند کو کرتی. یہ ظلم ہے، یہ سراسر ظلم اور زیادتی ہے. ہمارا اسلام اس چیز کی بالکل درس نہیں دیتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کے صحابہ وہ کہیں بھی بیٹھتے تھے، پتہ نہیں چلتا تھا اس میں صحابہ کون ہے اور عام لوگ کون ہیں. یہ صحیح مسلم صحیح بخاری میں ہے. تو یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب ہندوانی رسم ہے جو لوگ یہ کرتے ہیں. میں اس چیز سے بالکل اس کے مخالف ہوں. آپ یہ نہیں سوچ رہے کہ پورے پاکستان کے جو پیر صاحبان ہیں جن کے گھر انہی کاموں پہ چل رہے ہیں، آپ انہی کے سب کے ساتھ دشمنی لے رہے ہیں؟ دشمنی کس چیز کے جی؟ حق بات ہے، حق بات پہ میں نے آواز اٹھائی ہے. اگر کوئی زیادہ کوئی سچی مجھے چیلنج کرتے تو پھر چیلنج کرنے کے لیے ان کو آپ کے آستانے پہ آنا پڑے گا، یا وہ آپ کو بلائیں تو آپ چلے جائیں گے؟ نہ ان کا آستانہ ہوگا تو نہ میرا ہوگا. یو پارک ہوگا یا کوئی بڑا پارک ہوگا؟ جی کسی بھی جگہ پہ کسی بھی چوک چوراخے میں میڈیا والے ساتھ ہوں گے، ہم بیٹھیں گے. تو اچھا یہ کیا کہتے ہیں، یہ کرتے کیا ہیں؟ یہ کہتے ہیں جی کہ اپنا مجھے نبی مدینے سے نکل کے گلے لگا. کچھ پیر ایسے بھی کہتے ہیں پیر صاحب آپ نے نماز نہیں پڑھی، وہ کہہ رہے ہیں میں مدینے نماز پڑھ کے آیا. کعبہ کے رب کی قسم میں جھوٹ بولتے ہیں. نماز اگر معافی ہوتی، نماز میں اگر معافی ہوتی تو نبی پاک سلم کو ہوتی. ٹھیک ہے، انہوں نے اپنی بیٹی کو کہا تھا کہ اپنے مالوں سے بخشی جائے گی، میرے پہ تو کو امید نہ رکھنا. ٹھیک ہے، یہ صحیح دین ہے، اس کو دین کہتے ہیں. لیکن یہ باتیں وہ کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے نہیں کرتے کہ ان دکانیں بند ہو جائیں گی. دکانیں بند ہو، یہ مزدوروں کے ساتھ دیہڑیاں لگائیں. اللہ کی قسم ان کے گلے بند ہو جائیں گے، یہ دیہڑیاں لگائیں گے مزدوروں کے ساتھ. میں ناظرین اکرام، یہ نہیں کہ میرے پاس بیٹھے میں ان کی تعریف کروں. میں جب ابتدا کی تو وہ جو سخت الفاظ استعمال کیے، بڑے تحمل مزاجی کے ساتھ انہوں نے ان باتوں کو سہا بھی اور جواب بھی دیا. جس طرح یہ بات پتلے ہیں، ابھی بھی میں اس پہ ڈبل مائنڈ ہوں. انہوں نے اپنی طرف سے مجھے بتایا کہ یہ اس لیے لگائے جاتے ہیں. کچھ باتیں ہیں جس پہ میں بہام دور کروں گا. دوسرا یہ الائچی، اور دوسرا اس کے ہاتھ پہ کیا رکھتے ہیں؟ پٹکڑی رکھتے ہیں. اور انسانی جسم کے اندر جو بیماریاں وغیرہ وہ بھی بتا دیتے ہیں. آپ کون کون سی بیماری کا علاج کر لیتے ہیں؟ میں الحمدللہ جی ڈائلسس کا کرتا ہوں. ادھر لوگ ٹھیک ہو کے گئے ہیں، یہ مریض میرے گواہ ہیں. صرف 5 مسجد کا. یرکان کا بھی کرتے ہیں؟ الحمدللہ. پٹھوں کی کمزوری کا بھی کرتا ہوں. اور کس کس کا کرتے ہیں وہ بھی بتا. اگر کسی کو دل کا مسئلہ ہو تو سب سے پہلے اس سے میں دوائی چھڑاتا ہوں. ادھر آ جائیں گے جو میرے مریض ہیں، سب سے پہلے دوائی چھڑاتا ہوں. اس کے بعد میں کس پہ کرتا ہوں؟ جو حکیم لقمان علیہ السلام کرتے تھے، تو وہ یہ آگے طریقہ چلتے چلتے بزرگوں نے مجھے بتایا. وہ لونگ ہے، وہ دال چینی ہے، وہ کلونجی ہے، وہ سونف ہے، وہ اجوائن ہے. ان چیزوں پہ ہم دم کرتے ہیں. 7-5 مسجد کا پانی دیتے ہیں. اللہ کے حکم سے آج تک میرے گھر میں کوئی ایسا انسان نہیں آیا جس نے کہا ہے کہ تو نے یہ فراڈ کیا ہے، دھوکہ کیا ہے، جھوٹ بولا ہے. خان صاحب، اس میں یہ بھی دیکھ رہے ہیں جب ہم کسی آستانے پہ جاتے ہیں نا، وہ جو پیر صاحبان ہوتے ہیں ان کے بڑے وہ کلے پہنے ہوتے ہیں، پھر وہ چوبے پہنے ہوتے ہیں. چگے جو ہوتے ہیں نا وہ عربیوں والے، اور وہ شف بھی کر رہے ہوتے ہیں، دم شم بھی کر رہے ہوتے ہیں. وہ والا سسٹم آپ کے آستانے پہ نظر نہیں آ رہا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اسلام میں یہ چیز نہیں ہے جی. اسلام میں یہ جو ہے، یہ شان و شوکت یہ نہیں ہے. بابا جی کہتے ہیں کہ بیٹا یہ جو آستانہ ہے نا، ادھر کوئی عام نہیں ہے، کوئی خاص نہیں ہے، کوئی پیر نہیں ہے تو کوئی مرید نہیں ہے. لیکن کعبہ دے رب دی قسم ہے، لیکن کعبہ دے رب دی قسم ایسی پیران دے پیوں. اگر کسی کو شک ہے، اگر کوئی سن رہا ہے تو اس کو غیرت ہے. ٹھیک ہے، پیر کا کہہ رہا ہوں، پیر کا، یا اس کا کوئی پیر کا کہہ رہے ہیں، پیڑ کا نہیں کہہ رہے. ٹھیک ہے، اور اس کے کوئی پیر، اس کا کوئی مرید ہے، اگر اسے غصہ ہے تو وہ بٹھا لے اپنے پیر کو، کسی میدان میں بٹھا لے نا. میں یہ الحمدللہ چیلنج کر رہا ہوں. میں نے اقرار الحسن کو، میرا رب گواہ ہے کہ میں نے اسے 101 فون کیا. خالی میں نے نہیں کیا، میرے مریدوں نے بھی کیا ہے. نہیں آئے، اللہ کی قسم نہیں آئے. نمبر بلاک کیے انہوں نے. میں نے 101. اچھا کہیں ان کو کیوں کال کیا آپ نے؟ ان کو میں نے ان کو اپنا آپ دکھانا تھا نا جی. میرے میں ایک پاور ہے، مجھے اللہ نے ایک گوڈ گفٹ دیا ہے. ٹھیک ہے، مجھے اللہ نے ایک گوڈ گفٹ دیا ہے. پیسوں کی بھی آفر کی انہوں نے؟ سب کو نہیں آئے. میں نے کہا ایک دفعہ آئے جی، میرے مریدوں نے کہا ہے. اچھا ایک تو ہوتا نا میں کہوں، یہ شاہ جی ان کے بیٹوں نے ان کو کالیں کی ہیں. یہ ہاں جی، آپ ہماری یہ سیل کرا دیں گے سارا کچھ. تو اللہ کرے کہ کوئی پیر کو غیرت آئے، کسی پیر کو غیرت آئے. یہ میں سامنے کہہ رہا ہوں کہ وہ بیٹھے میرے. میں دین کے بارے میں بات نہیں کروں گا، میں فرقوں کے بارے میں نہیں کروں گا. میں کروں گا کہ جنات ہیں یا نہیں ہیں یہ بتاؤ.
अच्छा चलें, प्रोग्राम के आखिर में आप कोई पैगाम देना चाहते हैं तो बताइएगा। पैगाम मेरा यही है जी कि कोई भी औरत है या कोई भी मर्द है, ज़मीनों आसमानों के रब की कसम है कि माँ और बाप 40 वलियों के भी बारे हैं। ठीक है, ये पहला पैगाम है। अपने माँ बाप की खिदमत करें बजाय पीरों के बूट पालिश करने के। अपने माँ बाप की खिदमत करें। और मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बती हूँ, मेरा इधर कोई भी बंद होगा तो मुझे कोई परवाह नहीं है। मेरी प्रॉपर्टी इधर करोड़ों रुपए की, अरबों रुपए की, तो मुझे इस चीज़ से कोई वो नहीं है। अपने माँ बाप की खिदमत करें, बूट उनके पालिश करें, उनके हाथ चूमें, ये तो पहली बात है। दूसरी बात, हाँ कोई जादू में है, आप मसले में हैं, तो जिसके पास भी जाएं पहले उसमें वो खूबी देखना कि उसमें वो क्वालिटी है या नहीं। पता लगे बाबा और ये आपो मंजी पे पेट उन्होंने लिख लिया, ठोडियां लटकियां, घोड़ियां तो रहा होया बुरे हाल, तो तुसी उसको अपना इलाज करा। ये मेरे सोने का तरीका और मैं ऐसे ही सोता हूं। ये हो गया पहला। अगर कुछ अबहाम है, कुछ सवालात जो रह गए हैं, आप समझते हैं कि एंकर ने वो सवाल नहीं पूछे, आप कमेंट्स में बता दीजिएगा। मैं नेक्स्ट जो इनके साथ एक नशिस्त और रखूंगा, उसमें वो जो सवालात होंगे दोबारा इनके पास आएंगे, वो पूछेंगे। और साथ साथ मैं अपना भी जायचा इनसे पूछता हूँ कि मेरे अंदर इन्होंने क्या देखी चीज़ें हैं, उस पर हम बात करेंगे। पता चल गया जी, लेकिन ये बातें मैं करूंगा आपसे लादा में तन्हाई। ठीक है, ठीक है। कुछ पॉजिटिव जो बातें हैं वो बता दें। पॉजिटिव तो सारों को ही पता होती है ना जी। नहीं, वो मैं समझता हूँ। जो नाज़रीन इकराम, इस वक्त इस आस्थाने पे सिर्फ मैं नहीं हूँ, बहुत से लोग हैं जो कैमरे की बैक साइड पे भी हैं। तो उन्होंने कहा कुछ बातें हैं जो तन्हाई में बताने वाली होती हैं, तो वो तन्हाई वाली बातें मैं इनसे फोन पे बात कर लूँगा। जो पॉजिटिविटी है वो लोगों को बता दें, मेरी शख्सियत के बारे में बता दें। आप मेरे से सिर्फ बाबा जी बताते हैं वो बातें हैं कि जो होती हैं। मैं आपसे बड़ा हूँ या छोटा हूँ? आप मेरे से छोटे हैं। अच्छा, कितने साल? तकरीबन 3-4 साल छोटे। बिल्कुल सही कह रहे हैं, 3 साल मैं इनसे छोटा हूँ जी। ठीक है जी। अच्छा, 45 होगी आप? मैं 47 का हूँ, ये 50 के हैं। अच्छा, मैं मेरा शनाख्ती कार्ड आप देख लेना। नहीं, मेरा शनाख्ती कार्ड मेरे पास में दिखा सकता हूँ। तो एक तो बात ये है। दूसरी बात, कुछ बातें हैं जो देखो हम वही बात बताते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो किसी का पर्दा उठाता है वो हम में से नहीं है, लेकिन जिसका भी हमने किया उसका लादा किया है। एक लादा कमरे में बैठाया उसे, उससे मैंने वो बातें की हैं, औरतों को नहीं मर्दों को। ठीक है, मर्दों को बैठाया और उनसे लादा मैंने बात की। कुछ बातें इनको बता देना मेरी शख्सियत के बारे में, जो मनफी वाली हैं वो मैं तन्हाई में आपसे पूछूंगा। ऐसे ठीक है जी? जब मस्बत बातें हैं वो मुझे बता दें। आपको हाँ अच्छी बातें बता दें लोगों को। आप सिर्फ मैं आपको जो बातें बताऊंगा, अगर ना मुतमिन हुए आप दोबारा इधर मुझे बैठाना, आप कहना नहीं भाई इसे बातें पूछूंगा। एक दो बातें बता दें इनको सबको। एक कौन सी एक दो बातें हैं? जो भी जो समझते कि मेरे अंदर ये अच्छी बातें हैं वो बता दें। अच्छी बातें फिर वो देखो, वो आप कहेंगे जी ये तो नहीं, मनफी बातें मैं ना मैं आपको दिखाऊंगा ना मैं इनके सामने पूछूंगा। आपने इसे बंद करना है, थोड़ी देर मेरे साथ बैठना है। बंद करें, चले जाए। प्रोग्राम के बारे में अपनी राय का इज़हार लाजमी कीजिएगा, कमेंट्स का मुझे रहेगा आपका इंतजार। कैमरामैन इब्ने बतूता के साथ वसीम हाशमी, रावलपिंडी।